अस्सलाम वालेकुम। जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई हूं? जिन जान पाकिस्तान जी, ये सिलसिला कब से और कहां से शुरू हुआ? ये जो नीलो बेगम का और यूसुफ खान साहब का एक फिल्म बनी थी जिसका नाम था नागन। रतन कुमार उस फिल्म के हीरो थे और ये नागन के रोल में टाइटल रोल नीलो बेगम ने किया था। उसमें यूसुफ खान साहब विलन थे। तो यूसुफ खान साहब भी यंग, नीलो बेगम भी यंग। तो नीलो बेगम की जब उनसे प्यार मोहब्बत शुरू हुआ, वो इस कदर शुरू हुआ कि रफ्ता रफ्ता उन सुल्फत इश्क वहशत, तो इश्क की स्टेज पे फिर जब पहुंचे तो यूसुफ खान साहब ने, इसने कहा मेरे साथ शादी करो। खान साहब ने कहा कि पहले तुम कलमा पढ़ो। खैर इसने कहती रही लेकिन नहीं, क्योंकि आखिर तक जिन जान पाकिस्तान जी कब्रिस्तानों के, गोरों के कब्रिस्तान में दफन हुई। उसकी वसीयत थी। मुसलमान तो वो कभी भी नहीं हुई। तो ये शान भी मुसलमान नहीं है। ये मैं आपको हकीकत बता रहा हूं। ईस्टर पे ये ट्री लगाता है तो शिरक करता है, तो तौबा नौज बिल्ला, ये आधा तीतर आधा बटेर है। तो ये जिन जान पाकिस्तान जी, वहां से सिलसिला शुरू हुआ। यूसुफ खान साहब, इनके वालिद साहब की फिल्मों में भी उन्होंने काम किया, गरनाता, फिर काफी। ये बात है 1960 की, समझ लें आप। उसके बाद 65 में एक फिल्म शुरू हुई जिसका नाम था निजाम लोहार। रियाज शाहिद उसके डायरेक्टर थे। तो उन्होंने अकमल खान को निजाम लोहार लिया। अब नीलो और अकमल उसमें हीरो हीरोइन थे। तो ये फिल्म शुरू हो गई। जहां से यूसुफ खान साहब, क्योंकि यूसुफ खान साहब ने छोड़ दिया इसे, ये अटैच हो गई अकमल खान साहब के साथ। चुगलखोर, मेरा माही, 3-4 फिल्में भी मेरा ख्याल है उन्होंने इसके साथ की है। अकमल खान साहब का बूम पीरियड था। वो जबरदस्त हिट एक्टर थे। वो जो कहते थे वही होता था। तो खैर इनका इश्क शुरू हो गया नीलो बेगम का अकमल खान साहब के साथ। अब अकमल खान साहब के साथ वापस में जैसे नाराजगी भी होती है तो फिर सुलह हो जाती है। तो इस तरह का सिलसिला था। वो अचानक यूसुफ खान साहब ने, अकमल खान साहब ने हाथ रखा है ऊपर, तो उन्होंने एक बोसा ले लिया इसका ऑन द सेट। ये जाके रोने लग गई। रो रो के इसने अपना बुरा हाल कर लिया। खैर शूटिंग कैंसिल हो गई। बाद में फैसला हुआ कि अकमल खान साहब को कट कर दो। अकमल खान साहब को उन्होंने कट कर दिया। उन्होंने ले लिया पापा अलाउद्दीन साहब को, निजाम लोहार। खैर फिल्म शुरू हो गई। तो उसी दौरान रियाज शाहिद के साथ इसका माशका शुरू हुआ। रियाज शाहिद ने, क्योंकि अपनी हमदर्दियां, ये रो रही थी उसी वक्त, उसने अपनी हमदर्दियां जो है, क्योंकि ये औरत के पास एक बड़ा कमजोरी वाला सिलसिला होता है। जब वो मजलूम बनती है ना, तो जो उसे सहारा दे वो समझती है सारा कुछ यही है। खैर इसने इश्क शुरू कर दिया। प्यार मोहब्बत शुरू हुआ। रियाज शाहिद आखिर, क्योंकि रियाज शाहिद साहब सुर्खे थे। सुर्खे से मुराद दैरिये थे, नॉन बिलीवर। ये एक टोला था जिसमें खलील कैसर, तनवीर नकवी, आगा तालिक साहब, ये और भी बहुत सारे थे। तो इन्होंने, पापा अलाउद्दीन भी साथ में था। तो इन्होंने, ये एक दैरियों का टोला था।
اس میں ریاض شاہد بھی، کیونکہ یہ نہیں مانتے تھے اللہ تعالیٰ کو. یہ ایک حقیقت ہے تو حقیقت ہوتی ہے تلخ. تو میں نے تو سچ بات بولنی ہے جو مجھے علم ہے، کیونکہ میں نے تو آغا طالب صاحب کے ساتھ ایک وقت گزارا ہے کافی سارا، 7-8 سال بلکہ 10 سال. تو جن جان پاکستان جی، گزارش یہ ہے کہ یہ عشق وہاں سے اسے، اور اس نے کہا اسے کوئی پار نہیں تھا کہ مسلمان ہو یا نہ ہو، کیونکہ یہ عام لہریہ تھا. اس نے خیر اس سے شادی کر لی. وہ شادی ہو گئی، اس کے بعد وقت گزرتا رہا، پھر بچہ ہوا، زرکا پیدا ہوئی، پھر اس کے بعد اجاز، پھر یہ. تو جب یہ وقت آیا کہ دوبارہ فلموں میں، یہ خیر ریاض شاہد صاحب فوت ہو گئے، 2 فلمیں انہوں نے کمال کی بنائی. کیا بات ہے، آج تک ان کا ایک فکرہ ہے وہ بھی چلتا ہے. ریاض شاہد صاحب اپنے کام کے کیا بات، ایسے کہ لاجواب لوگ. کہاں سے لائی ہو یہ جھمکے، کس نے پہنائے ہیں یہ جھمکے. اس کے بعد انہوں نے فلم لکھی زرکا. اس نے لاسٹ فلم کی زرکا، یہ دوبارہ آنے سے پہلے فلم ایکسٹرا آرڈنری سپر ہٹ. میں کہتا ہوں ایسی سپر ہٹ فلم اور ایسے رش، ہم بچے تھے بالکل. تو کیونکہ وہ اس کا ایک وہ جو سیٹنگ ہے جو باہر لگاتے ہیں وہی بڑی زبردستی. آغا طالج کھڑے ہیں تو پاپا علاؤدین زمین میں، انہوں نے اتنا باہر ہے، باقی سارا زمین میں گاڑا ہو. تو وہاں سے جن جان پاکستان جی، یہ لاسٹ فلم تھی. یہ خیر چھاڑ کے سارا کچھ. اس کے بعد ریاض شاہد صاحب نے بنائی فلم یہ امن. یہ امن ایک لڑکی کا رول تھا، تو یہ ذرا تھوڑی سی ایجڈ ہو گئی ہوئی تھی، تو لڑکی تو لگنا نہیں تھا اس میں. انہوں نے پھر نشو بیگم کو لیا، وہ فلم بنی، وہ بھی ایکسٹرا آرڈنری ہٹ. اس کے بعد ریاض شاہد صاحب فوت ہو گئے، کینسر کی بیماری سے پڑم ہو گئے. جب وہ فوت ہوئے تو اسے یہ 4-5 سال بالکل کوئی کام نہیں اس نے کیا. پھر کیونکہ یوسف خان صاحب سے تعلقات تو تھے، پیار محبت تو تھا، اس نے خان صاحب کو پیغام بھیجا کہ میں دوبارہ کام کرنا چاہتی ہوں. یوسف خان صاحب کیونکہ ان کے پاس فلمیں تھیں، بے پناہ ہیرو تھے. انہوں نے فلم شروع ہوئی خطرناک، انہوں نے لیا اسے خطرناک. تو وہاں سے نیلو دوبارہ پھر میں نے وہ واقعہ آپ کو سنایا ہے کہ یوسف خان صاحب دادا بدماش کے سیٹ پر اس کے ساتھ اس نے تھوڑی سی بدتمیزی کی. بدتمیزی سے مراد کہ کسی کو مانتا تو تھا نہیں. آگے اس کی نیکسٹ سٹوری میں اور بہت کچھ سناؤں گا. اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. عمران خان زندہ باد، جن جان پاکستان زندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہوں؟